Welcome to CompTIA Security Plus Certification. This is SY0601 Complete Training Course और आज भी हम मॉड्यूल नंबर 2 में जो चीज़ कवर कर रहे हैं वो है सिक्योर एप्स डेवलपमेंट, डिप्लॉयमेंट एंड ऑटोमेशन। ये हमारा प्लान है मॉड्यूल नंबर 2 में 8 सब कैटेगरीज़ हैं। हमने सिक्योरिटी इन एंटरप्राइज एनवायरनमेंट कवर कर लिया है। वर्चुअलाइजेशन एंड क्लाउड कंप्यूटिंग भी ऑलरेडी हमारे चैनल पे मौजूद है। आज हम सिक्योर ऐप डेवलपमेंट, डिप्लॉयमेंट एंड ऑटोमेशन को कवर करेंगे। सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि सिक्योर स्टेजिंग क्या होती है। इट्स ए प्रोसेस ऑफ प्लानिंग, टेस्टिंग, स्केड्यूलिंग एंड कंट्रोलिंग द मूवमेंट ऑफ डेवलप्ड एप्लीकेशंस। जो भी हम लोगों ने एप्लीकेशन डेवलप कर ली हैं उस चीज़ को हमें चेक करना पड़ता है। इसकी रीज़न ये होती है कि बाज़ औक़ात प्रोग्रामर्स कोई ऐसी मिस्टेक बीच में कर सकते हैं जिसकी वजह से आपका सारा इंफ्रास्ट्रक्चर कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। उसका एक प्रोसेस होता है कि हम किस तरह वो एप्लीकेशंस को अपने प्रोडक्शन सर्वर तक लेके आते हैं। पहले टेस्टिंग और दूसरे फेजेस होते हैं। इट सिक्योर्स द इंटीग्रिटी ऑफ द लाइव एप्लीकेशंस जो कि उसके साथ भी चल रही हैं वाइल मेंटेनिंग द बेस लाइन सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स। मीन्स जो एक बेस रिक्वायरमेंट है वो हम लोगों ने लाजमी पूरी की हुई हो। अब सिक्योर स्टेजिंग वर्क फ्लो के अंदर हमारे पास 4 मेन कैटेगरीज आती हैं। पहली है डेवलपमेंट, दूसरी आती है टेस्टिंग, थर्ड है स्टेज और नंबर 4 पे आती है प्रोडक्शन। ये इसी सीक्वेंस के अंदर मूव करती है और इसी तरह आप लोगों को इसे समझना है और इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स को अंडरस्टैंड करना है। Now I would like to endorse it over here again that kindly subscribe to the channel. अपने कमेंट्स लाजमी छोड़ें नीचे ताकि हम इस कोर्स को बेहतर कर सकें। ओके, अब हम समझने की कोशिश करते हैं इसकी डिफरेंट फेजेस को। जैसे मैंने कहा कि पहले डेवलपमेंट होती है, फिर टेस्टिंग होती है, फिर स्टेज एनवायरनमेंट और फिर प्रोडक्शन एनवायरनमेंट होती है। तो डेवलपमेंट एनवायरनमेंट क्या है? डेवलपमेंट एनवायरनमेंट के अंदर होता है कि इट्स यूज फॉर इनिशियल कोड डेवलपमेंट एज पर द कंसेप्ट एंड मॉडिफिकेशन। तो इसके अंदर क्या होता है कि हम पहला उसका रिक्वायरमेंट गैदर करते हैं फ्रॉम द डिज़ाइनिंग प्रोस्पेक्टिव, उसकी मॉडिफाई करते हैं और फिर हम उसे टेस्ट करने की कोशिश करते हैं। हमेशा ये सिक्योर एप्लीकेशन एनवायरनमेंट जो भी कोई एप्लीकेशन बनाते हैं इसे हम एक सिक्योर एप्लीकेशन एनवायरनमेंट के अंदर रखते हैं। इसे कभी भी हम अपनी प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में नहीं लेके आते, क्योंकि जब हम एक एप्लीकेशन डेवलप कर रहे होते हैं उसके अंदर बहुत सारे बग्स भी हो सकते हैं और हमने उसे अभी वल्नरेबिलिटी टेस्टिंग और दूसरी चीज़ों के लिए चेक नहीं किया होता। अगर वो एप्लीकेशन डायरेक्टली प्रोडक्शन सर्वर्स के ऊपर चली जाती है तो और भी जो एप्लीकेशन आपके प्रोडक्शन सर्वर्स के ऊपर हैं उनकी सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है। इसलिए हम उसे टोटली आइसोलेटेड एनवायरनमेंट में प्रोडक्शन के एकदम डेवलपमेंट के अंदर रखते हैं। इट मस्ट बी टेस्टेड विद डमी डेटा। कभी भी उसके ऊपर जब हम टेस्टिंग कर रहे होते हैं हम उसके ऊपर लाइव डेटा नहीं डालते। जो भी डेटा होता है वो सारा डमी डेटा होता है। अब इंटीग्रिटी मेजरमेंट हमें बताता है कि हम इसके अंदर क्वालिटी, उसकी सिक्योरिटी, फंक्शनैलिटी ऑफ कोडिंग, ये सारी चीज़ें चेक करते हैं इससे पहले कि वो मूव करे अपने प्रोडक्शन सर्वर्स के ऊपर। इंटीग्रिटी ऑफ डेटा इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर रहे हैं, कोई सेल्स रिपोर्ट निकाल रहे हैं या वेयर हाउसिंग या इन्वेंट्री कंट्रोल कर रहे हैं या कुछ भी, तो जो डेटा आप पास कर रहे हैं उसका डायरेक्ट कैलकुलेशन के साथ रिजल्ट सही आ रहा है कि नहीं, ये सारी चीज़ें वहाँ पे टेस्ट करनी होती हैं। अब इसके अंदर 2 चीज़ें होती हैं, एक होती है यूनिट टेस्टिंग और दूसरी होती है इंटरफेस टेस्टिंग। यूनिट टेस्टिंग इवेल्युएट करता है कोडिंग को कि वो बेस लाइन रिक्वायरमेंट्स के साथ कंप्लायंस है हमारी, कि सारी जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी हो रही हों। इंटरफेस टेस्टिंग कम्युनिकेशन डिफरेंट कंपोनेंट्स के बीच में देखता है कि इसका आपस में कैसे इंटरेक्शन हो रहा है, कि एक एप्लीकेशन अगर दूसरी एप्लीकेशन से डेटा ले रही है या डेटाबेस से ले रही है तो वो फिर आगे कैसे जाएगी। इसके बाद हमारे पास आती है एनवायरनमेंट जो कि एक टेस्टिंग एनवायरनमेंट है और टेस्टिंग एनवायरनमेंट के अंदर भी 2 कैटेगरीज हैं। टेस्टिंग एनवायरनमेंट इज यूज्ड टू मर्ज कोड। डिफरेंट डेवलपर्स बैठे हुए डेवलप कर रहे हैं एप्लीकेशन और फिर वो कोड को मर्ज करते हैं, उसकी क्वालिटी चेक करते हैं, उसके अंदर कोई भी जो भी बग्स आते हैं उसे देखते हैं, ये देखते हैं कि कहीं वो परफॉर्मेंस उसकी किसी तरह बाकी सिस्टम्स को स्लो तो नहीं कर रही या बहुत ज़्यादा रैम इंटेंसिव तो नहीं है, मेमोरी इंटेंसिव तो नहीं है, आउटपुट उसकी क्या है और फंक्शनैलिटी वगैरह चेक की जाती है।
ٹیسٹنگ انوائرمنٹ جو ہے یہ کافی حد تک میچ کرتی ہے پروڈکشن انوائرمنٹ سے، کیونکہ اب اپلیکیشن ڈیولپ ہو گئی ہے، ہم لوگ اسے اس طرح ٹیسٹ کرتے ہیں جیسے کہ وہ ایک پروڈکشن انوائرمنٹ میں ہو، لیکن ابھی یہ پروڈکشن انوائرمنٹ میں نہیں ہے، اس کی انوائرمنٹ اس طرح کی بنائی جاتی ہے، ابھی بھی آئسولیٹڈ ہے لیکن ٹیسٹنگ کے لیے ہوتی ہے۔ اس کے اندر دو فیزز ہوتے ہیں، ایک الفا ہوتا ہے، ایک بیٹا ہوتا ہے۔ الفا فیز ارلیئر ورژنز ہوتے ہیں جس کے اندر فیچرز اور فنکشنالٹی وغیرہ اس کی ٹیسٹ کی جاتی ہے۔ بیٹا ورژن جب بن جاتا ہے تو ہم اسے ایک لمیٹڈ نمبر آف یوزرز کو دیتے ہیں کہ وہ اسے رن کریں، اس کے اوپر ڈیٹا ڈالیں، اس کی ٹیسٹنگ کریں، لیکن ابھی بھی یہ پروڈکشن سرورز پہ نہیں گئی ہے، اس کی ٹیسٹنگ چل رہی ہے۔ اس کے بعد جو انوائرمنٹ آتی ہے وہ ہے اسٹیج انوائرمنٹ، جسے ہم پری پروڈکشن انوائرمنٹ بھی کہتے ہیں۔ یہ انشور کرتا ہے کہ اپلیکیشن اسی طرح بالکل چل رہا ہے جس طرح کی ہم نے بیس ریکوائرمنٹس اس کی کریکٹ کی تھی، اور یہ کسی بھی طرح اور جو اپلیکیشنز اسی انوائرمنٹ میں چل رہی ہیں انہیں افیکٹ نہیں کر رہی۔ اسٹیجنگ انوائرمنٹ ایگزیکٹلی سیم ہوتی ہے جیسے کہ ایک پروڈکشن انوائرمنٹ ہوتی ہے، لیکن اس سٹیج کے اندر ہم کوئی بھی ڈیولپمنٹ نہیں کر رہے ہوتے، نہ کہ الاؤڈ ہوتا ہے۔ آپ لوگ صرف نوٹ ڈاؤن کرتے ہیں کہ یہ پرابلمز آئی ہیں، اور پھر وہ اپنے سائیکل پہ دوبارہ جاتا ہے اور اس پورے سائیکل کو کور کرتے ہوئے اس کی ساری دوبارہ سے اس کے اندر سے یہ چیزیں ریکٹیفائی کی جاتی ہیں۔ اس کے اندر سیکیورٹی ٹیسٹنگ بھی آ جاتی ہے، ونربلٹی ٹیسٹنگ بھی آ جاتی ہیں، انجیکشنز بھی آ جاتے ہیں، کوئی بھی کسی قسم کے لیکنس یا کوئی بھی پروگرامنگ پوائنٹ آف ویو سے اگر کوئی لوپ ہولز رہ گئے ہیں وہ سارے اسٹیج پہ چیک کیے جاتے ہیں۔ اور پھر مینجمنٹ کی اپروول چاہیے ہوتی ہے ٹو سائن آف بیفور اٹ مووز ٹو دی پروڈکشن انوائرمنٹ ریلیز، بیکاز وہ آپ کی لاسٹ اسٹیج ہوتی ہے ٹورڈز دی ادر اینڈ، جب آپ کے ایک اپلیکیشن جو ہے وہ ایکسٹرنل ورلڈ کے سامنے آ جاتی ہے۔ اب ہمارے پاس جب یہ اپلیکیشن اپنے پروڈکشن انوائرمنٹ کے اندر آ گئی ہے تو اسے ہم کہتے ہیں لائیو انوائرمنٹ، اٹس ریلیز ٹو دا پروڈکشن سرورز، یعنی جو مین سرور جو کہ ایکسپوز ٹو دی آؤٹ سائڈ انٹرنیٹ، اس کے اوپر اپلیکیشن آپ کی ہوسٹ ہو جاتی ہے اور وہ اپنا کام کرنا شروع کر دیتی ہے۔ لیکن اس کے اندر آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ مینٹیننس، بیک اپ اور ڈیزاسٹر ریکوری پلانز وغیرہ سارے ہوں، کانسٹنٹ بیک اپس لیے جا رہے ہوں، کیونکہ اگر کوئی اپلیکیشن کریش کر جاتی ہے تو آپ کا فال بیک پروسیجر کیا ہوگا۔ ڈیولپرز کا اس کے اوپر کوئی رائٹ نہیں ہوتا اس وقت، کیونکہ وہ پروڈکشن انوائرمنٹ میں چلی گئی ہے، وہ ماڈیفائی نہیں کر سکتے کوڈ، وہ اس کے اندر آلٹریشنز نہیں کر سکتے۔ یہ اس لیے کرتے ہیں تاکہ جب ایک دفعہ پروڈکشن سرور کے اوپر اپلیکیشن چلا جائے تو کوئی بھی ڈیولپر کسی بھی میلیشیس کانٹینٹ کے تھرو اپنی ہی اپلیکیشن کو کمپرومائز نہ کروا جائے۔ اس کے اندر ڈفرینٹ ریزنز ہو سکتے ہیں، مے بی ہی از ناٹ ہیپی ود دا مینجمنٹ یا کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے اس اپلیکیشن کو جب وہ پروڈکشن سرور کے اوپر چلی جاتی ہے تو ڈیولپر کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہوتا۔ دے شوڈ فالو دا ریلیز مینجمنٹ سائیکل۔ اگر کوئی بھی ایڈیشن یا سبسٹریکشن یا کوئی بھی فنکشنالٹیز وغیرہ ایڈ کرنی ہے، لیکن ایمرجنسی سچویشنز کے اندر بعض اوقات ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ چیزیں ایڈ کرنی پڑتی ہیں، لیکن اس کا ایک ہم پورا سائیکل چینج مینجمنٹ پروسیجرز کور کر چکے ہیں۔ وہ اگر کور ہو رہے ہوں، وہ ساری چیزیں دیکھ کے ایچ اینڈ ایوری تھنگ از اکاؤنٹڈ فار لکھا جاتا ہے، اس کو ڈاکیومنٹ کیا جاتا ہے، اس کے بعد وہ ماڈیفائی ایمرجنسی سچویشنز کے اندر کر سکتے ہیں اسے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ہم اپنے کوڈ کو سیکیور کس طرح بنا سکتے ہیں اور اس کی ڈفرینٹ کیٹیگریز کیا ہوتی ہیں۔ اٹس اے پریکٹسنگ آف سیکیورنگ دا کوڈ پرنسپلز، جو بھی ٹیسٹنگ ٹیکنیکس نون ہمارے پاس ہوتی ہیں ان آرڈر ٹو ڈیٹیکٹ اینی فلاز یا ولنربلٹیز کوڈ کے اندر، ہم وہ یوز کرتے ہیں۔ اور کوڈ کی ڈائیورسٹی جو ہے وہ ہم سورس کوڈ کے اندر دیکھتے ہیں، آبجیکٹ کوڈ ہوتا ہے، مشین کوڈ ہوتا ہے اور بائنری کوڈ ہوتا ہے۔ یہ چار مین کیٹیگریز ہوتی ہیں اس کی۔ سورس کوڈ جو آپ کو پتہ ہے یہ ایک نارمل ریڈیبل لینگویج میں لکھا ہوتا ہے، جو اسے ہم کلیئر ٹیکسٹ فارمیٹ پہ کہتے ہیں، جو بھی آپ پروگرامنگ وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں اسے سورس کوڈ کہتے ہیں۔ آبجیکٹ کوڈ جو ہوتا ہے یہ جب ہم کوئی کوڈ لکھتے ہیں اسے پھر کمپائل کرتے ہیں، اس کے اگینسٹ کمپائلر ایک ایگزیکیوٹیبل پروگرام بناتا ہے جو کہ سرٹن فنکشنز پرفارم کرتا ہے، اسے آبجیکٹ کوڈ کہتے ہیں۔ مشین کوڈ ایک لو لیول مشین لینگویج ہے جو کہ انسٹرکشنز دیتا ہے ٹو کنٹرول سی پی یو پروسیسز اور جو ٹاسک وغیرہ ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور بائنری کوڈ ہوتا ہے جو کہ کسی بھی اسکرپٹنگ لینگویج کے اندر لکھا جاتا ہے اور اس لینگویج کے تھرو ہم کوئی بھی ٹاسک، ٹریگرز، فنکشنز، آپریشنز وغیرہ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ فرق ہے بٹوین سورس کوڈ، آبجیکٹ کوڈ، مشین کوڈ اور بائنری کوڈ۔ اب اس کے اندر ہم لوگ نیکسٹ سلائیڈ کے اندر دیکھتے ہیں کہ ہم ڈفرینٹ طریقوں سے اپنے کوڈ کو کس طرح سیکیور بنا سکتے ہیں۔
اب اس کے اندر ڈفرینٹ ٹیکنیکس آتی ہیں ہمارے پاس. ایک تو ہے کوڈ ری یوز, تھرڈ پارٹی لائبریریز جو ایس ڈی کے ڈیولپمنٹ کٹس وغیرہ آپ کو ملتی ہیں. میک شیور کہ آپ صرف وہی لائبریریز یوز کر رہے ہیں جو کہ ویریفائڈ ہوں اور آپ وہ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں کسی ٹرسٹڈ سورس سے جو کہ ٹیسٹڈ ہوں اور اس کے اندر کسی قسم کی کوئی انوملیز یا ولنریبلٹیز نہ ہوں. میموری مینجمنٹ ہوتا ہے, اسمارٹ ڈائنامک مینجمنٹ آف دی میموری, کیونکہ جب ایک اپلیکیشن یوز کر رہی ہے میموری کو تو جب اس نے اپنی اپلیکیشن سٹارٹ ہو گئی, بیسک آپریشنز اس کے پرفارم ہو گئے تو اسے ریلیز کر دینی چاہیے میموری. اس کا مطلب ہے کہ ڈائنامکلی وہ مینیج کر رہی ہو میموری کو. ڈیڈ کوڈ, جو بھی آپ نے کوئی بیچ میں کوڈ سنپلٹس ڈالے ہیں جو کہ آپ ٹیسٹنگ پرپزز کے لیے یوز کر رہے تھے, اب کیونکہ وہ پروڈکشن سرورز کے اوپر جائے گا, میک شیور یو ریموو اٹ فرام دیئر. کوڈ سائننگ ہوتا ہے ڈیجیٹل سائن کوڈ ٹو کنفرم دی اوتھینٹسٹی اینڈ انٹیگریٹی آف اٹ, تاکہ اس چیز کو ہم ویریفائی کر سکیں کہ کوڈ آپ کا کسی بھی طرح ماڈیفائی نہیں ہوا ہے. اب کوڈ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہم دو چیزیں کرتے ہیں, جو کہ ایک ہے انکرپشن, دوسری ہے آبفسکیشن. انکرپشن ہوتا ہے ٹو میک دا کوڈ انریڈیبل, آف کورس اس کے لیے آپ کو ڈیکرپٹ کرنے کے لیے کی اس کی چاہیے ہوگی, لیکن میک شیور کہ یہ رن ٹائم انوائرمنٹ سے پہلے ڈیکرپٹ ہو جائے تاکہ کوئی کوڈ آپ کا ریڈ نہ کر سکے. آبفسکیشن ہوتا ہے ٹیکنیک ٹو میک دا کوڈ ڈیفیکلٹ ان اے وے ریورس انجینئرنگ اس کے اوپر نہ ہو سکے. اب بہت سارے سرورز کے اوپر جو اٹیک ہوتا ہے, جیسے کہ کوئی ویب شیل ڈراپ ہوا, اسے ہم لیٹر کور کریں گے. اب ویب شیل کے اندر یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ بہت لمبا ایک پروگرامنگ کوڈ ہوتا ہے, اسے یہ آبفسکیٹ کر دیتے ہیں. تو یو بینگ دا سیکیورٹی ایکسپرٹ یا سیکیورٹی پروفیشنل, آپ کو اس کوڈ کو ڈیکرپٹ کرنا پڑتا ہے ٹو گیٹ لائنز آف کوڈ جو کہ اس چھوٹے سے کوڈ کے پیچھے ہوتی ہے, ان آرڈر ٹو انڈرسٹینڈ کہ ایکچولی ٹارگیٹ کیا تھا اس سرور پہ جب انہوں نے اٹیک کیا. تو اب کوڈ انسائٹس کے لیے ہمارے پاس ایک بہت اچھی ویب سائٹ ہے جسے آپ وزٹ کر کے بہت یوزفل انفارمیشن وہاں سے لے سکتے ہیں. اب یہ ویب سائٹ ہے جیسے کہ وہاں لنک میں دیا ہے owasp.org. یہ ایک نان پروفٹ فاؤنڈیشن ہے, یہ لوگ کام کرتے ہیں اور یہ لوگ جتنی بھی کوئی ونربلٹیز نون اپلیکیشنز کے اندر یا کچھ بھی آتی ہیں اس کے اوپر یہ لوگ ڈسکشن کرتے ہیں اور آپ کو اس کے اوپر ٹپس دیتے ہیں. اب یہاں پہ اگر آپ جائیں تو یہ آپ کو جو ٹاپ 10 ونربلٹیز جو کبھی ملی ہیں اس کے اوپر یہ مینشن کرتے رہتے ہیں. ہر 3 سال کے اندر یہ اپنا ایک وائٹ پیپر ریلیز کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ کو یہ انجیکشن کے بارے میں, انجیکشن فلاز, SQL وغیرہ کے بارے میں دیکھنا ہے تو آپ اسے کلک کریں گے اور آپ کو یہ اس کے امپیکٹس وغیرہ بھی بتائے گا, سیکیورٹی ویکنس کیا ہے, اسے آپ پریونٹ کیسے کر سکتے ہیں, یہ ساری چیزیں یہاں پہ ود ایگزامپلز اینڈ ریفرنسز یہاں پہ مل جاتی ہے. تو اگر آپ ایک پروگرامر ہیں اور آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ نون ولنریبلٹیز کسی بھی ایک پروگرامنگ ایکسپلائٹ اس کا کیا ہے تو اور اسے کس طرح آپ نے فکس کرنا ہے, تو وہ انفارمیشن آپ کو یہاں سے مل جائے گی. فردر ان کے پاس ڈفرینٹ انفارمیشن ہے یہاں پہ, جیسے موبائل کے سیکیورٹی ٹیسٹنگ گائیڈس بھی ہیں, پھر آپ کے پاس یہاں پہ ویب سیکیورٹی کے بھی ہیں, ان کے ڈفرینٹ چیپٹرز ہیں, افریقہ وغیرہ اور ڈفرینٹ کنٹریز میں آپریٹ کر رہے ہیں, مڈل ایسٹ ایٹسٹرا. آپ یہاں پہ سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ اس وقت ادھر ہیں اور اس کے حساب سے ان کے بھی کوئی بھی جو بھی کانفرنس ہو رہی ہے اس کے آس پاس آپ کس طرح ان لوگوں سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں جو لوگ یہاں پہ بات کریں گے, ان کی ڈیٹیلز بھی ہوتی ہیں, آپ ان سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں اس کے بارے میں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کوڈ سیکیورٹی اسسمنٹ کیا ہوتی ہے. ہمارے پاس 2 قسم کا کوڈ ہوتا ہے, اسٹیٹک کوڈ انالیسز ہوتا ہے, ڈائنامک کوڈ انالیسز ہوتا ہے. فرق صرف دونوں میں کیا ہے کہ یہ آٹومیٹڈ ہے, ڈائنامک ہم ڈفرینٹ کوڈز یوز یا اپلیکیشنز یوز کرتے ہیں ٹو ٹیسٹ اٹ. اسٹیٹک ہے نان اسٹیٹک کوڈ فار ولنریبلٹیز, ہم خود ایگزامن کرتے ہیں, اسے دیکھتے ہیں, اور ڈفرینٹ اپلیکیشنز ہیں جو کہ آپ کی اپلیکیشن کو چیک کرتی ہیں. Now فزنگ ہوتا ہے ایک آٹومیٹڈ ٹیسٹنگ یوز ٹو ڈسکور کوڈنگ ایررز بائی پاسنگ fuzzy logic to pass the fuzzy code inside called invalid unexpected data اور monitoring the response etc. اس طرح ہم کوئی بھی ڈیٹا, کوئی اپلیکیشن بن گئی ہے اس کے اندر گاربیج ڈیٹا ڈالیں گے, آرگیومنٹس ڈالیں گے, اسپیشل کیریکٹرز ڈالیں گے اور اس کا پھر ریسپانس دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر اپلیکیشن کیسے ریئیکٹ کرتی ہے. پھر ہمارے پاس یوز کیسز ہوتے ہیں ٹو ٹیسٹ سینیریوز لائک پازیٹیو ٹیسٹنگ اف ایپلیکیشن ورکس ایز ایکسپیکٹڈ, جو ہمیں پتا تھا جس طرح بنائی ہے ایگزیکٹلی ویسے چل رہی ہے, اسے ہم یوز کیس کہیں گے. اگر یہ نیگیٹو کیٹیگری میں ہے تو ہم کہیں گے ٹیسٹنگ اف دی ایپلیکیشن از کیپیبل ٹو ہینڈل انویلڈ آؤٹ پٹ, جو کہ ہم نے فزنگ کے اندر دی, اسے کہتے ہیں مس یوز کیس.
ओके अब हम ऑटोमेशन को देखेंगे। ऑटोमेशन होता है प्रोसेस ऑफ परफॉर्मिंग सीक्वेंस ऑफ टास्क विदाउट ह्यूमन इंटरेक्शन। कोई भी प्रोसेस जो कि आप ऑटोमेट कर देते हैं जिसके अंदर ह्यूमन इंटरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसे हम ऑटोमेशन कहते हैं। इससे हमारी क्वालिटी इंप्रूव होती है, टाइम सेव होता है, रिस्क कम हो जाते हैं, एरर्स कम होती हैं, क्योंकि जब एक ह्यूमन कोई भी डेटा एंटर कर रहा है या कोई भी टास्क परफॉर्म कर रहा है, देयर आर हाई चांसेस कि उसके अंदर कुछ मिसटाइप हो जाए या कोई भी एरर एक यूज़र की तरफ से हो। जब हम इस प्रोसेस को ऑटोमेट कर देते हैं विद सेट रूल्स एंड प्रिंसिपल्स, तो वो प्रोसेस अपने एक सर्टेन पैरामीटर्स के अंदर काम करता है और प्रोसेस होता रहता है रिपीटेडली। उसके अंदर एरर के चांसेस बहुत कम होते हैं जिसकी वजह से बाद में प्रॉब्लम आ सकती है। अब इसके अंदर ये हमें हेल्प करता है टू रीच आवर टेक्टिकल गोल्स, यानी कि आपके कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर इसके या बिजनेस गोल्स जो होते हैं जिसे हम स्ट्रेटेजिक गोल्स भी कहते हैं। अब ऑटोमेशन कंसेप्ट्स के अंदर दो चीज़ें आती हैं जो कि बहुत लिंक्ड हैं क्लाउड कंप्यूटिंग से भी। डिमांड जनरेटेड रिसोर्स एलोकेशन है, ऑटोमेटिक प्रोविजनिंग एंड डी प्रोविजनिंग ऑफ रिसोर्सेज बेस्ड ऑन डिमांड। जब ज़रूरत पड़ेगी रिसोर्सेज मिल जाएंगी, नहीं मिलेगी वापस हो जाएंगी। उसके अंदर दो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स यहाँ पे आते हैं, स्केलेबिलिटी और इलास्टिसिटी। अब इसके अंदर आपको इस चीज़ को जहन में रखना पड़ेगा कि दे आर वेरी सिमिलर टू ईच अदर। स्केलेबिलिटी और इलास्टिसिटी, सिर्फ इलास्टिसिटी में फ़र्क क्या होता है कि जब ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो रिसोर्सेज आर स्क्वीज्ड बैक टू इट्स ओरिजिनल पोजीशन। स्केलेबिलिटी में क्या है कि जैसे जैसे ज़रूरत बढ़ती जाती है, रिक्वायरमेंट बढ़ती जाती है, रिसोर्सेज एलोकेट होती जाती हैं सिस्टम की तरफ से टू केटर दी लोड जो भी सिस्टम के ऊपर आ रहा है। अब ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन पीरियड फॉर एग्जांपल एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस में अगर सर्वर आपके क्लाउड बेस्ड हैं और आपने कोई क्लाउड बेस्ड सर्विस ली हुई है, अब वो जब देखते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स रजिस्ट्रेशन एक साथ कर रहे हैं तो ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए, ज़्यादा रैम चाहिए, ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर चाहिए, आपके हाई आई ऑप्स चाहिए फॉर योर डेटाबेसेस, तो वो रिसोर्सेज डिप्यूट कर देगा ऑटोमेटिकली। इसे कहते हैं स्केलेबिलिटी, ताकि यूजर्स अफेक्ट ना हो। इलास्टिसिटी होता है टू फिट द रिसोर्सेज नीड्स ऑटोमेटिकली, कि वो देखेगा कि ज़रूरत पड़ी वो एक्सपैंड कर जाएगा, जब ज़रूरत कम पड़ी वो वापस स्क्वीज कर जाएगा, जैसे इलास्टिक बैंड होता है। इसलिए ये फ़र्क है बिटवीन स्केलेबिलिटी एंड इलास्टिसिटी। आज की जो हमारी लास्ट स्लाइड है उसके अंदर हम समझने की कोशिश करेंगे कि हमारे पास डिफरेंट चीज़ें फॉर सिक्योरिटी ऑटोमेशन क्या होती हैं। ऑटोमेटिक टेस्टिंग, प्री प्रोडक्शन कोड फॉर एनी नोन वल्नरेबिलिटीज, इसे सिक्योरिटी ऑटोमेशन कहते हैं हम। इम्यूटेबल सिस्टम्स होते हैं, एक इमेज कर लेते हैं हम सिस्टम को जो कि परफेक्टली वर्किंग कंडीशन में होता है और उसे हम स्टैंड बाय रखते हैं। अब जब हमारा मेन सिस्टम चल रहा है उसके अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो इंस्टेड ऑफ फिक्सिंग द प्रॉब्लम इन दैट सिस्टम, हम उसे रिप्लेस कर देते हैं इस प्री कॉन्फ़िगर्ड सिस्टम से जिसे हम इम्यूटेबल सिस्टम्स कहते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर एज ए कोड है कि हम कोड यूज करते हैं टू अप्लाई पैचेस या कॉन्फ़िगरेशन या कुछ भी जो भी हम इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर कर रहे हैं। इससे हमारे पास एक कंसेप्ट आता है जिसे हम कहते हैं सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग, जैसे हमने अपने पिछले लेक्चर के अंदर क्लाउड कंप्यूटिंग के अंदर वर्चुअलाइजेशन में वर्चुअल स्विचेस को कवर किया था। एक प्रोग्रामेबल नेटवर्क आर्किटेक्चर होता है जो कि फ्लेक्सिबल होता है और वेरी इजी टू मैनेज। ये इसके अंदर एक कंट्रोलर यूज होता है टू सेंट्रलाइज द मैनेजमेंट, ऑटोमेशन के लिए पॉलिसीज मैनेजमेंट अक्रॉस वर्चुअल एनवायरनमेंट्स, जो भी हमारे पास डिफरेंट स्विचेस वर्चुअल एनवायरनमेंट में चल रहे हैं। अब उसके अंदर एक API यूज होता है टू रिले इंफॉर्मेशन बिटवीन कंट्रोलर एंड नेटवर्क डिवाइसेस। आपके कंट्रोलर और नेटवर्क डिवाइसेस जितनी भी हैं उसके बीच में इंफॉर्मेशन के फ्लो के लिए, और एक API यूज होता है टू रिले करता है इंफॉर्मेशन बिटवीन कंट्रोलर और दूसरी एप्लीकेशंस जो चल रही हैं। तो इस तरह ये आपको दिखने में ऐसे लगता है कि ये एक परफेक्टली नॉर्मल एक स्विच ऑपरेशन है, जैसे कि आप एक लॉजिकल और एक फिजिकल एनवायरनमेंट के अंदर देखते हैं, बिल्कुल उसी तरह परफॉर्म कर रहा होता है। इसे हम कहते हैं सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग। नेक्स्ट टॉपिक अब हम अपना नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे। इसके जितने भी की टर्म्स हैं अगेन हमेशा की तरह मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड आई वुड लाइक टू एंडोर्स अगेन, काइंडली सब्सक्राइब टू द चैनल, लाइक एंड बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो हमारी जैसे जैसे आ रही है, हम ये मॉड्यूल कवर कर रहे हैं, वो आपको मिलती रहें। एंड काइंडली लीव योर कमेंट्स इन दी कमेंट्स बॉक्स बिलो ताकि हम इसे मज़ीद इम्प्रूव कर सकें। दैट्स इट फॉर टुडे, थैंक यू वेरी मच।